Full News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, आज हम बात करेंगे निगरां का नाम फाइनल, समसाम की आवाज, ट्रेन हादसे की वजह क्या, गोलियां बरसाकर गोलियों का मुतालबा, और पाकिस्तान नंबर वीडियो गेमर। बुलेटिन के आगाज में खबर आपको देंगे कि वजीर इत्तलाआत ने पैमरा तरमीमी बिल 2023 वापस लेने का ऐलान कर दिया है। मरियम औरंगजेब ने सेनेट कायमा कमेटी इत्तलाआत में ये ऐलान किया है। पैमरा के पुराने स्याह कानून को ख़त्म करना चाहिए, मरियम औरंगजेब की जानिब से कहा गया है। मरियम औरंगजेब ने कहा कि मुखलिसाना सोच और बड़ी मेहनत से बिल तैयार किया गया है। फाद चौधरी बोल न्यूज़ के नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। फाद, बताइएगा मजीद क्या कहा गया है मरियम नवाज की जानिब से? जी देखिए, वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब ने आज सेनेट की कायमा कमेटी बराए इत्तलाआत में ऐलान किया कि वो पैमरा तरमीमी बिल को वापस लेने का ऐलान करती हैं, क्योंकि इस बिल की मुखालफत जब हुई कुछ सेनेटर्स की जानिब से और कुछ एंकर पर्सन की जानिब से, तो मरियम औरंगजेब दिल बर्दाश्ता होगी। उन्होंने कहा कि मैंने बहुत मुखलिसाना कोशिशें की और बड़ी मेहनत से ये बिल तैयार किया और तमाम मीडिया की नुमाइंदा जो तंजीमें हैं उनसे इनपुट ली, उनकी आरा ली गई, उसको इसमें शामिल किया गया। लेकिन अब इस स्टेज पर आकर इस बिल की मुखालफत जो है, उन्होंने कहा कि ये नामुनासिब है। उन्होंने कहा कि मैं आइंदा आने वाली हुकूमत के लिए इस बिल को छोड़कर चली जाती हूँ। जो आइंदा आने वाली हुकूमत होगी, वज़ीर इत्तलाआत होगा, वो इस बिल का जायजा ले, इस बिल की मंजूरी करवाए। लेकिन जो मीडिया की नुमाइंदा तंजीमें मौजूद थी आज इजलास में, उनमें उन्होंने मुखालफत की इस इकदाम की। उन्होंने कहा कि इस बिल को मंजूर किया जाए, ये मीडिया वर्कर और सहाफ़ियों के मफादात का बिल है। अफजल भट्ट हो या शकील मसूद हो या CPNE सदर APNS सरमद अली हो, सबने हिमायत की कि इस बिल को जो है, इस पर कानून साजी लाजमी करनी चाहिए। वज़ीर इत्तलाआत इस फैसले को तब्दील करें, इस बिल के वापस लेने के फैसले को। जी ठीक, बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए फहद। सिंध असेंबली में बल्दियाती एक्ट में तीसरी तरमीम का बिल मंजूर कर लिया गया। बिल की मंजूरी पर अपोजिशन ने वॉकआउट किया। हैदराबाद वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन समेत 5 बिल मंजूर किए गए हैं। सिंध असेंबली में बल्दियाती एक्ट में तीसरी तरमीम का बिल मंजूर कर लिया गया। मंजूरी पर अपोजिशन ने वॉकआउट किया। हैदराबाद वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन समेत 5 बिल मंजूर किए गए हैं और सिंध असेंबली में बल्दियाती एक्ट में तीसरी तरमीम का ये बिल मंजूर किया गया है। जिस दौरान ये बिल मंजूर किया गया, अपोजिशन ने सिंध असेंबली से वॉकआउट कर लिया। निगरान वज़ीर आज़म के लिए मुशावरत और मुलाकातें। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने निगरान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल कर लिया। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ से मुशावरत मुकम्मल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हतमी फैसले के लिए अपोजिशन लीडर राजा रियाज से मुलाकात करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने तस्दीक की कि साबिक वज़ीर ख़जाना हफीज़ शेख और सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर्ड जज का नाम भी शॉर्ट लिस्ट होने वालों में शामिल है। हतमी फैसला मंगल या बुध तक हो जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की अहम मुलाकात हुई। सियासी नशिस्त में निगरान सेटअप से मुतालिक मामलात ज़ेर गौर आए। यूसुफ रज़ा गिलानी ने मुआशी मामलात पर हुकूमती कोशिशों की तारीफ की। वज़ीर आज़म ने हुकूमती फैसलों पर पीपल्स पार्टी की हिमायत पर यूसुफ रज़ा गिलानी का शुक्रिया अदा किया। MQM पाकिस्तान के वफ्द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। MQM पाकिस्तान ने गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी का नाम निगरान वज़ीर आज़म के लिए तजवीज़ कर दिया। वफ्द ने वज़ीर आज़म से मुलाकात में कामरान टेसूरी का नाम तजवीज़ किया। वज़ीर आज़म ने हैदराबाद यूनिवर्सिटी के लिए फ़ंड्स की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की कि इलेक्ट्रिक के मसाइल फौरी हल करने की यकीन दहानी। के लिए फंड की मंजूरी दी गई है। वज़ीर आज़म की के इलेक्ट्रिक के मसाइल फौरी तौर पर हल करने की यकीन दहानी। MQM पाकिस्तान के वफ्द ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन PTI को अटक जेल से अडियाला जेल मुंतकिल करने की दरख्वास्त पर एतराज़ात आयद कर दिए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने दायरा इख्तियार न होने का एतराज़ कर दिया। वकालतनामे पर चेयरमैन PTI के दस्तखत न होने का भी एतराज़ आयद किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के असिस्टेंट
दायरी ब्रांच ने एतराज़ात आयद किए हैं। दरख्वास्त एतराज़ात के साथ कल समाअत के लिए मुकर्रर होने का इम्कान है। चेयरमैन PTI की अटक जेल में हिरासत गैर कानूनी करार दी जाए, ये इस्तदा की गई है। इस दरख्वास्त में चेयरमैन PTI को जेल में A क्लास की सहूलियत फराहमी का हुक्म भी दिया जाए। दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है डॉक्टर फैसल सुल्तान को चेयरमैन PTI का मेडिकल चेकअप करने की इजाज़त दी जाए। और अब कुछ ट्रेन हादसे की बात कर लेते हैं। हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन हादसे की इब्तदाई जॉइंट सर्टिफिकेट रिपोर्ट मुरतब कर ली गई है। हादसे की जॉइंट सर्टिफिकेट रिपोर्ट लाहौर रेलवे हेडक्वार्टर को मौसूल हो गई है। ट्रेन हादसे की वजह शुबा सिविल और शुबा मैकेनिकल की नाअहली बताई गई है। मज़ीद बात कर लेते हैं, सीनियर रिपोर्टर शौकत अली हमारे साथ मौजूद हैं। शौकत अली, बताइएगा इब्तदाई जो रिपोर्ट है इसमें क्या बताया गया है? जी, गुज़श्ता रोज ये हादसा पेश आया था जो हज़ारा एक्सप्रेस है नवाबशाह के करीब। इसमें 34 अफराद जो हैं वो अब तक जाँ बहक हो चुके हैं और 110 जख्मी हैं। अब जो जॉइंट सर्टिफिकेट रिपोर्ट जो मुरतब की गई है वो यहाँ पर फराहम कर दी गई है रेलवे हेडक्वार्टर में। तो उसमें ये इंकशाफ किया गया है कि जो इस तकरीब कारी है इसको भी अब नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता या मुस्तरद नहीं किया जा सकता। ये एक अजीब एक लाइन है जो कि वाज़ह तौर पर लिखी गई है। लेकिन दूसरी तरफ जो है ये भी कह दिया गया है कि जो शोबा मैकेनिकल है और सिविल है जो कि DS रेलवे के मतहत होते हैं सिंध के, उनकी आपस में चपकलश है। इस ना तो ट्रैक की कोई इंस्पेक्शन की गई, इसकी जो पटरी थी वो भी खस्ता हाल है और इसकी जो फिश प्लेट्स हैं वो मौजूद ही नहीं थी। तो ये सूरत हाल है। और ये भी कहा गया जो ड्राइवर है उनकी स्पीड भी वो नहीं थी जो कि इनको इंस्ट्रक्शन की गई थी। ये तमाम तर वजूहात इब्तदाई रिपोर्ट में बताई गई हैं। बहुत शुक्रिया आपका तफसीलात के लिए। अब ट्रेन हादसे की बात करते हैं। नवाबशाह ट्रेन हादसे में 34 लोगों की जानें गईं। जिम्मेदार कौन, जवाब कौन देगा? टूटे हुए ट्रैक को लकड़ी के साथ जोड़ा गया जो मुबैना तौर पर हादसे का सबब बना। मुतासरा खानदान प्यारों की तलाश में इधर उधर भटकने पर मजबूर हो गए। वक्त कहता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। नवाबशाह ट्रेन हादसे में यही कुछ हुआ। 34 लोगों की जानें गईं। जिम्मेदार कौन, जवाब कौन देगा? टूटे हुए ट्रैक को लकड़ी के साथ जोड़ा गया जो मुबैना तौर पर हादसे का सबब बना। जख्मियों से मुतालिक मालूमात की नाकिस इंतजामात। मुतासरा खानदान प्यारों की तलाश में इधर उधर भटकने पर मजबूर। 24 घंटे बाद भी इंफॉर्मेशन डेस्क कायम न की जा सकी। लाशों की शनाख्त का मुश्किल अमल भी मुश्किलात का शिकार है। जख्मियों का भी काबिल जिक्र पुरसाने हाल नहीं। हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन हादसे की तहकीकात का हुक्म दे दिया गया। वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफ़ीक कहते हैं कि पहले रिलीफ फिर तहकीकात होंगी। ट्रेन मुनासिब रफ्तार से चल रही थी, तकरीब कारी भी हो सकती है और मैकेनिकल फॉल्ट भी हो सकता है। खौफनाक हादसा हुआ है जिसमें 30 कीमती जानें ज़ाया हुई हैं। हम उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और जो ज़िम्मेदार हुआ उसको सज़ा मिलेगी। लेकिन असल ज़िम्मेदारी है कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है, हम चीज़ों को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, हमारे मसाइल हैं। हमारा फ़ैसला हो गया है। फ़ैसला तो हम 2018 में कर गए थे, पीछे हुआ ही कुछ नहीं और सब कुछ डीप फ्रीज़र में चला गया। अब दोबारा हमारी बात हुई है और अक्टूबर में इंशाल्लाह बीजिंग में जो भी केयर टेकर गवर्नमेंट होगी, प्रेसिडेंट शी जो चीन के सदर भी हैं और उनके एक बड़े सियासी मुदब्बर भी हैं, उनकी मौजूदगी में ये एग्रीमेंट साइन होगा। और 5 बुलेटिन जारी है लेकिन अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप देखिए तारड़ का सियासी बाउंसर और बिजली फिर महंगी। इलेक्शन कमीशन का सियासी सूरत हाल पर अहम इजलास खत्म हो गया है। हल्का बंदियों के बायस आम इंतखाबात में कितनी ताखीर होगी, कानूनी टीम की इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग। इलेक्शन नई मरदमशुमारी पर कराए जाएं या नहीं, इस हवाले से मुशावरत की गई है। इलेक्शन कमीशन का सियासी सूरत हाल पर अहम इजलास खत्म हो गया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं बोल न्यूज़ के नुमाइंदे अकील अहमद से। जी अकील, बताइएगा। ये देखें, बिल्कुल मौजूदा सियासी सूरत हाल पर आज इलेक्शन कमीशन में एक अहम इजलास था जो अब से कुछ देर कबल खत्म हो चुका है। और इलेक्शन कमीशन के इजलास में जो एक बड़ा फैसला सामने आया है वो ये इलेक्शन कमीशन की जानिब से फैसला किया गया है कि जो चेयरमैन PTI को 2 रोज कबल सजा सुनाई थी, तो अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से इजलास से इस चीज़ का जायजा लिया गया और उसके बाद ये मुतफ़िका तौर पर फैसला किया गया है कि चूँकि कोई सजा याफ्ता शख्स पार्टी ओहदे पर बरकरार नहीं रह सकता, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने चेयरमैन PTI को जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सदारत है उससे हटाने का
جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے آج کے اجلاس میں، اور اب سے کچھ دیر بعد الیکشن کمیشن باضابطہ طور پر اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کرے گا اور چیئرمین پی ٹی آئی کو پاکستان تحریک انصاف کی صدارت سے ہٹانے کا نوٹیفیکیشن کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو آئندہ عام انتخابات کی جو تیاریاں ہیں، اور دو روز قبل حکومت کی جانب سے ایک مردم شماری کی منظوری دی گئی، اس کا بھی الیکشن کمیشن میں جائزہ لیا گیا، اور یہ دیکھا گیا کہ جو 2022 کی مردم شماری ہے اس پر انتخابات کرائے جائے یا نئی جو مردم شماری ہے اس کے بعد دوبارہ سے حلقہ بندیاں کی جائیں، تو اس پر جو ہے وہ ایک طویل مشاورت کی گئی، اور اس حوالے سے جو ہے وہ تاحال الیکشن کمیشن کوئی فیصلہ نہیں کر سکا۔ الیکشن کمیشن کے اجلاس میں جو آئندہ عام انتخابات ہیں ان کی تیاریوں کا بھی جائزہ لیا گیا، اور الیکشن کمیشن نے اس حوالے سے مختلف جو ہیں وہ آپشنز دیکھے، لیکن جو آج کے اجلاس میں ایک بڑا فیصلہ یہ سامنے آیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی صدارت سے ہٹانے کا جو ہے وہ فیصلہ الیکشن کمیشن کی جانب سے کر لیا ہے، اور جو چیئرمین پی ٹی آئی ان 45 قرم کی نشست سے رکن قومی اسمبلی ہیں ان کو فوری طور پر ڈی سیٹ کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ تو الیکشن کمیشن چیئرمین پی ٹی آئی سے متعلق 2 نوٹیفیکیشنز اب سے کچھ دیر بعد جاری کرے گا، جبکہ آئندہ عام انتخابات کی تیاریاں اور مردم شماری کے بعد کی صورتحال کا بھی الیکشن کمیشن کی جو آج کی میٹنگ ہے اس میں جائزہ لیا گیا۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے عقیل۔ الیکشن کمیشن کا سیاسی صورتحال پر یہ اہم اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین پی ٹی آئی کو پارٹی صدارت سے ہٹانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس حوالے سے نوٹیفیکیشن کچھ ہی دیر کے بعد جاری کیے جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ سزا یافتہ شخص پارٹی صدر نہیں ہو سکتا۔ الیکشن کمیشن پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے الیکشن کمیشن کچھ ہی دیر میں باضابطہ اعلان کرے گا۔ خود کو ہمارا مد مقابل کہنے والوں نے 24 گھنٹے میں عرضیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ لیگی رہنما عطا تارڑ کا چیئرمین تحریک انصاف کو سیاسی باؤنسر کہا، سیاسی لوگ جیل جاتے ہیں، 24 گھنٹے نہیں گزرے کہ درخواست آ گئی، آپ تو ٹکر کے لوگ تھے، جیل کے باہر ایک کارکن موجود نہیں، گرفتاری کے بعد ملک بھر میں ایک بندہ نہیں نکلا۔ شر پسندی کی، شدت پسندی کی اور سیاسی جماعت کی آڑ میں دہشت گردی کی بنیاد رکھنے والا مجرم آج وہ اٹک جیل میں پابند سلاسل ہے۔ 3 سال قید کی سزا اسے ہو چکی ہے۔ 1 2 3 4 5 6 7 لوگ نکلے تھے پورے پاکستان میں، وہ بھی آپ نے دیکھا فیصل آباد میں وہ پولیس آئی تو انہوں نے کہا کہ یار کیا فائدہ، یہ پروٹیسٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اندر چلو آرام سے بیٹھو۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹر فیسلٹیز کے لیے، سہولتوں کے لیے درخواست ڈال دی ہے۔ وفاقی حکومت کو پارٹی بنا کر اس میں کہا گیا ہے کہ ہمیں شاہانہ یہاں پہ ارینجمنٹس کر کے دیے جائیں۔ بھائی آپ تو ٹکر کے لوگ تھے، آپ تو انقلابی تھے، آپ تو بالکل اور ذہنیت کے تحت آئے تھے، تو یہ کیا ہو گیا؟ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ فیسلٹیز دی جائیں؟ کیسی فیسلٹیز چاہتے ہیں؟ پی ٹی آئی رہنما سمسام بخاری کا 9 مئی واقعات پر ہولناک انکشاف۔ عطا تارڑ نے سمسام بخاری کی نجی محفل میں گفتگو کی آڈیو جاری کر دی، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کور کمیٹی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ فوج کے خلاف احتجاج کیا جائے گا۔ میٹنگ رکھی کور کمیٹی فیصلہ کر دیا، وہ افریدی سی، سوری سی، یہ وہ سوری سی، افریدی سی، یہ سی، سارے جڑے مراد سے سب تو کیتا کہ انہوں نے یہ اتنے ڈیزائن کر لیا کہ اسی جو احتجاج کرنا فوجیاں تے کر۔ ایک تے اللہ پاک وہ بچت رکھی کہ جڑا میں اتنے نہیں سہ، دوجی کی بچت رکھی کہ میں یاسمین نال میرا بہت اچھا تعلق ہے، یاسمین راشد نال چاہیے تے میرا مطلب بندے دا چنگا تعلق بھی ہوتا ہے اگر لبرٹی مارکیٹ۔ اچھا میری سچی گل ہے طبیعت ٹھیک نہ ہے تے دوجا میرا اندازہ سی کہ یہ نہ کوئی فساد کر۔ دس واز آفٹر صبح ہو چکا، صبح یہ پھڑیا جا چکا سی اور صبح تے میں کہا پا میں تے اکاڑیا تو میں نہیں آ سکتا، ایسا میں لگا میں کہ میں تے اکاڑیا میں تے بہ گئے اتنے گئے شفقت بڑا سمجھدار آدمی، شفقت یہاں اتنے کیا جی کہ ہوں اسی کور کمانڈر ہاؤس جانا، شفقت نے کہا نہ جاؤ آپ پارٹی تباہ کر لیں گے، نہ جاؤ نے کہ صاحب جاؤ کریں، شفقت نے گڈیاں کک باری تے اپنے گھر۔ ابھی آپ کو دکھاتے ہیں وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ میں نے کہا کہ اس قانون کے اندر پارلیمنٹری اوورسائٹ چیئرمین اور سارے اختیار چیئرمین پیمرا سے لے کر میں نے اتھارٹی کو دیے، اتھارٹی کے بعد انڈیپینڈنٹ ایڈورٹائز کاؤنسل آف کمپلینٹ کو دیے، اور اس کے بعد میں نے وہ نیچے کورٹ تک اپیل تک دے دی ان سب کو۔ مطلب میری نیت اور میں نے یہ سارا کام کرنا ہوتا، اگر کالا قانون بنانا ہوتا ہے نا اس کے لیے 12 مہینے کی مشاورت نہیں چاہیے۔ دیکھیے اعتراض میں نہیں سمجھتی اعتراض ہے، انہوں نے اپنی رائے دی ہے، انہوں نے اپنی ان پٹ دی ہے، اور اس ویلیوبل ان پٹ کو اگر وہ بہتر ہے تو اس بل کا حصہ ہوگا انشاءاللہ اگلی دفعہ آ کے یہ بل بناؤں۔ اچھا میم میں نہیں بناؤں گی جس کو بھی۔ اچھا میم آپ کے چہرے سے محسوس ہو رہا ہے کہ کس درد سے آپ نے بل بنایا؟
تو یہ تاثر جو ہے وہ آپ کا ہمیں پہنچ رہا ہے؟ نہیں بھائی جاوید، آپ لوگ میرے ساتھ اس بل میں آپ نے بڑی محنت کی میرے ساتھ. میں آپ کو ایک ایک سٹیج پہ بتاتی رہی اور یہ بڑا کام ہے. یہ جو بل جس شکل میں موجود ہے یہ اتنا بڑا ریسٹرکچرنگ آف دا میڈیا انڈسٹری تھی. آپ لوگوں کی منیمم ویج کے مسائل تھے اور میں جیسے مجھے کہا گیا کہ یہ اعتراض نہیں اٹھائے، آپ سب نے اپنی رائے دی ہے اور اسٹینڈنگ کمیٹی آف سینٹ میں دی ہے. میرا مسئلہ یہ میرے پاس 2 دن ہے اور 2 دن کے اندر یہ ریکنسیلیشن اور مشاورت اتنی کھل گئی ہے، اس کو کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے میں سمجھتی ہوں. اور انشاءاللہ آ کے میں آپ لوگوں کے ساتھ جس نے فریڈم آف ایکسپریشن کبھی کوٹ لکھپت کے بعد، کبھی ہڈیالہ کے بعد، کبھی نیب کوٹ کے بعد، کبھی اٹک جیل کے بعد وہ جنگ لڑی ہو اپنی قیادت کے ساتھ اور اس کے اوپر یہ الزام ہو، اس کی نیت کے اوپر الزام ہو، اس کی اسپرٹ کے اوپر الزام ہو، تو میں نے یہ فیصلہ کیا. ذمہ دار کون ہے؟ آپ کسی کا نام لیں گے؟ ذمہ دار یہ یونینز کی وجہ ہے یا کچھ اینکر پرسنز کی وجہ ہے؟ کون ذمہ دار ہے؟ آئی تھنک اس کے اندر کافی امینڈمنٹس آ گئی ہیں اور وہ امینڈمنٹس ریکارڈ کا حصہ ہیں جو کہ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں کی ہے. اب یہ 2 دن رہ گئے ہیں پارلیمنٹ کے اندر اور پہلے کہا گیا کہ 2 دن کے اندر یہ پتہ نہیں کیوں کس کے کہنے پہ کالا قانون پاس کرا رہے ہیں لوگ. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ بہت سی رائے آ چکی ہیں، امینڈمنٹس آ چکی ہیں. 2 دن میں یہ نا امینڈمنٹس اس کا حصہ بن سکتی ہیں. اور پورے میں کل پریس کلب کراچی گئی تو وہاں انہوں نے کہا کہ جی آپ زبان بندی اور گلا گھونٹ رہی ہیں صحافیوں کو. مطلب میرے لیے یہ اس سے زیادہ افسوسناک بات نہیں ہو سکتی کہ کوئی مجھے میرے آگے کرے. تو انشاءاللہ نئی مینڈیٹ آئے گا، نیا پارلیمنٹ آئے گی. ان تمام آراء کو جو امپورٹنٹ آراء ہے، یہ ویلیوبل انپٹ ہے. میڈیا ٹاک کر رہی تھیں اور انہوں نے پیمرا ترمیم بل 2023 کے واپس لینے کے فیصلے سے متعلق انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا مخلصانہ سوچ اور بڑی محنت سے یہ بل تیار کیا گیا. بلیٹن جاری ہے، ابھی وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بول نیوز کے ساتھ رہیے. سیلابی صورتحال کہاں کہاں؟ آپ کو بتائیں کہ امیر کے حکم کے بغیر بیرون ملک جا کر لڑنا جہاد نہیں. افغان وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد کا کمانڈروں اور مجاہدین سے خطاب. افغان میڈیا کے مطابق ملا یعقوب کا کہنا تھا کہ امیر کے منع کرنے کے باوجود اگر مجاہدین لڑنے سے باز نہیں آتے اور جہاد کے نام پر باہر دوسرے خطے جاتے ہیں تو یہ جہاد نہیں کہلائے گا. اگر کوئی شخص جہاد کے مقصد کے ساتھ افغانستان سے باہر جائے تو اس شخص کے جہاد کو جہاد نہیں کہا جاتا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ طالبان کے ارکان کو ایسا کوئی فعل نہیں کرنا چاہیے جس سے امارات اسلامیہ کو نقصان پہنچے. ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے. معاون خصوصی طاہر اشرفی گفتگو کر رہے ہیں. تمام مذاہب اور مکاتب فکر کے ماننے والوں کو ان کا حق دیا ہے اور کوئی بھی معاشرہ، کوئی بھی ملک، کوئی بھی سوسائٹی، کوئی بھی ادارہ اسی وقت ترقی پاتا ہے جب اس کے آئین اور دستور پر عمل ہو. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں کوئی بھی غیر مسلم جو ہے وہ کسی مسلمان سے اس کے حقوق کم نہیں ہیں کیونکہ آئین نے اسے برابر کا شہری قرار دیا ہے. آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے لیے ایک اور احساس. ارسلان ایش نے ویڈیو گیمنگ ٹورنامنٹ میں ٹیکن 7 کا ٹائٹل جیت کر سب سے لالی پرچم بلند کر دیا. جاپانی کھلاڑی کو 2-1 کی شکست دینے کے بعد سوشل میڈیا پر لکھا کہ چیمپئن ارسلان ایش نام یاد رکھیں. آپ کو اس حوالے سے بتائیں کہ ویڈیو گیمنگ میں پاکستان کا نام روشن کیا ہے. ارسلان ایش نے جاپانی حریف کو ہرا کر. خبر دیں آپ کو کہ گاڑی پارکنگ میں لانے سے روکنا جرم بن گیا. لاہور ڈیفنس میں امیر زادے کا سیکیورٹی گارڈ پر شدید تشدد. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اتنا ہی. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. کسی بھی خبر کی تفصیل جاننی ہو تو وزٹ کیجئے bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول نیوز. نیوز ہیڈ کوارٹر، تاریخ کا امیر. آزادی کی علامت، حسن کا آئینہ دار، فکر و نظریے کی عکاس، سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।